बाकी बंदे लोग परेशान नहीं पिछला है ही नहीं बस मुसलमान बाहर आ रहे हैं। जी दोस्तों आज चलो समाप्त ये मुलज़म जो है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साक़िब बशीर। नाज़रीन, नूर मुकदम कत्ल केस से मुतल्लिक इस्लामाबाद कचहरी में जो समाअत हुई उसका अहवाल का एक और हिस्सा जो है आपके सामने रखेंगे। जो एक गवाह था जाबिर, उसका जो बयान रिकॉर्ड हुआ, लेकिन इस वीडियो में इंटरेस्टिंग जो चीज़ है वो है कि 2 नए गवाह वो शामिल करने का फैसला किया। मजीद 2 नए गवाह, एक नई दरख्वास्त जो है प्रोसिक्यूशन की जानिब से आई है। क्यों ये दरख्वास्तें आ रही हैं, क्या ऑब्जेक्शन किया है जो प्रोसिक्यूशन की जो डिफेंस काउंसिल्स हैं उनकी जानिब से, क्या एतराज़ उठाया गया है इसमें, उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। और क्यों उन्होंने कहा कि अगर इन्होंने केस ख़राब किया है तो ये खुद ही भुगतें, ये अदालत में नई नई चीज़ें ना लेके आएँ, तो ये क्यों कहना पड़ा, इस पे जो है वो बात करेंगे। इन दोनों पॉइंट्स पे जो प्रोसिक्यूशन की दरख्वास्त थी कि जो CCTV फुटेज है उसको वाले से अप्रोप्रिएट ऑर्डर जारी किया जाए कि जो वायरल होने का मामला है, और प्लस 2 गवाह नए हैं। और जाबिर ने क्या कहा, जाबिर की जो स्टेटमेंट थी उसमें क्या कहा गया, ये आपके सामने रखता हूँ। इसमें जो जाबिर है गवाह है, ये CDR का जो प्रिंट है इसने दिया था SSP ऑफिस में, SSP इन्वेस्टिगेशन के ऑफिस में ये होता है। ये बताया गया कि ये कंप्यूटर ऑपरेटर वहाँ पे बतौर कंप्यूटर ऑपरेटर हेड कांस्टेबल है। अच्छा, इसमें उन्होंने कहा जी 27/7 को 7 नंबर की CDRs जो थी उन्होंने उनके पास ही कंप्यूटर ऑपरेटर थे वो, और तफ्तीशी अफसर को 58 पेजेस का उन्होंने CDR बना के दिया, जिसमें ये जाकिर जाफर, असमत आदम, शौकत मुकदम, नूर मुकदम, इफ्तिखार और जमील की CDR शामिल थी। और उसके बाद उन्होंने कहा कि 8 अगस्त को जो ताहिर ज़हूर और दीगर जो दिलीप कुमार और उसके बाद दीगर जो थेरेपी वर्क के लोग हैं, इनकी भी 58 पेजेस की जो CDR थी वो उन्होंने इसमें बनाकर दी, और उसका जो प्रिंट जो है वो बाकायदा तौर पर इन्होंने दिया है। इसके अलावा जो माली है उसकी CDR का भी उन्होंने कहा कि वो भी दी, और उसके बाद IO के पास जो है वो इन्होंने बयान रिकॉर्ड कराया। अकरम कुरैशी साहब ने इनसे पूछा कि ये आथर नहीं है, इसलिए ये इनका गवाही जो है वो काबिल एतबार नहीं हो सकती। इस गवाह पर जो डिफेंस काउंसिल है उन्होंने इतराज़ उठाया, क्योंकि ये आथर नहीं है तो इसलिए ये रेलिवेंट जो है वो गवाह नहीं हो सकते, तो ये उन्होंने अपना ऑब्जेक्शन जो है इसमें लिखवाया है। तो तमाम की जानिब से ऑब्जेक्शन जो है लिखा गया इस केस में। अकरम कुरैशी साहब ने जरा करते हुए कहा कि जितने नंबर्स आपको मिले कहाँ से मिले, तो जाबिर ने कहा कि मुतलका कंपनी ने नहीं बल्कि SSP इन्वेस्टिगेशन के ऑफिस से हमें मासूल हुए। हमारा एक फोकल पर्सन होता है और लैब होती है, और उसी के जरिए हम तक ये पहुँचते हैं। अकरम कुरैशी साहब ने सवाल किया कि जिसने नंबर्स आपको भेजे उनका नाम लिखवाया आपने, तो उन्होंने कहा जी मैंने नहीं लिखवाया। जाबिर ने कहा। अकरम कुरैशी साहब ने कहा कि 161 के बयान में टेलीफोन नंबर्स लिखवाए थे, मैंने लिखवाए थे, आज भी नहीं, मतलब उन्होंने कहा जी जो टेलीफोन नंबर्स थे उनके लिखवाए थे, उन्होंने कहा नहीं ये भी जो है वो याद उसमें लिखवाए नहीं है। अकरम कुरैशी साहब ने यहाँ पे ये सवाल किया था कि तफ्तीशी ने क्या जो है वो बयान जो है वो कब बयान कलमबंद किया, तो उन्होंने कहा कि 22 सितंबर को बयान जो है वो कलमबंद हुआ। फिर 22 सितंबर का बयान उन्होंने कहा कि मुझे दें, उन्होंने पढ़ा और उसके मुताबिक जो है वो बात करने की कोशिश की। 22 सितंबर के बयान उन्होंने कहा जी 22 सितंबर का आपने एक ही बयान दिया, तमाम जो CDR जो जितने भी नंबर्स की CDR आपने दी थी, तो उन्होंने कहा कि एक ही बयान, तमाम मुल्ज़मान की 3 CDRs मुख्तलिफ दी थी, तो एक ही बयान मैंने रिकॉर्ड करवाया। उसके बाद अकरम कुरैशी साहब ने कहा कि सिर्फ नंबर्स थे, उसके साथ नाम नहीं थे, ये उन्होंने नाम नहीं जो है वो लिखवाए। तो ये उनकी जानिब से जो सवालात थे वो जो उठाए गए, जो डिफेंस काउंसिल जिस तरह जरा कर रही होती है, तो वो उनकी जानिब से जहाँ सवालात उठाए गए। और सिकंदर जुल्करनैन जो है वो सलीम, उनका यहाँ पे उन्होंने फिर जाकिर जाफर के हवाले से बात की, जो मैं आपको पिछली वीडियो में बयान कर चुका हूँ। वो दस्तखत का मामला था सारा। उसके बाद
اکرم قریشی صاحب نے یہاں پہ کہا کہ یہ جو سوالات کیے گئے جو سکندر ہیں ان کی جانب سے بھی 2 سوال کیے گئے، تو اب دیکھتے ہیں کہ وہ اب دستخط ہوتے ہیں یا نہیں۔ اس کے بعد سکندر صاحب کے سوالات تھے کہ کمپیوٹر جنریٹڈ ہے، کسی کمپنی یا سبسکرائبر کا نام نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ کسی کا نام نہیں ہے اس پر، جو CDR ہے، جو پیجز ہیں ان پر۔ تو اس کے بعد یہ سوال کیا گیا کہ جو مینوپلیٹ کر تو نہیں بنائی گئی، انہوں نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہے، مینوپلیٹ کر کے نہیں بنائی گئی۔ اس کے علاوہ جو بشارت ہیں ان کی جانب سے بھی سوال کیا گیا، جو بشارت اللہ ہیں انہوں نے کہا اس پر نہ کوئی مور ہے، نہ دستخط ہے، نہ کوئی ڈائری نمبر لکھا ہوا ہے، جو CDR ہے جن پہ موبائل نمبر کا ڈیٹا ہے سارا، تو انہوں نے کہا جی نہیں لکھا ہوا، اس میں جو ہے وہ ڈیٹ یا تاریخ یا یہ چیزیں نہیں لکھی ہوئی۔ بہر انہوں نے یہ جو جرح کی سارے جو ملزمان کے وکلا ہیں ان کی جانب سے یہ ساری جرح جو ہے وہ عدالت کے سامنے رکھی گئی، اور دیگر جو جتنے بھی وکلا تھے انہوں نے اس کو اڈاپٹ کر لیا ساری جرح کو۔ اچھا، اس میں اب پروسیکیوشن کی جانب سے ایک درخواست تو یہ آئی کہ جو سارا علی تھی انہوں نے گواہی دی تھی، اس گواہی میں جو 2 نام آئے تھے ڈاکٹر انم اور ڈاکٹر جو حماد، ان کے حوالے سے پروسیکیوشن یہ درخواست دی ہے ان کے بھی ہم بیانات ریکارڈ کرانا چاہتے ہیں۔ یہ درخواست دی گئی ہے عدالت کے سامنے، اور اس میں نثار بیگ صاحب نے یہ بتایا کہ DNA کے سیمپل جو ہے انم نے لیے تھے، ڈاکٹر حماد جو ہے وہ ایک اور ٹیسٹ جو تھا وہ حماد کی جانب سے لیا گیا تھا، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ یہ میڈیکل آفیسرز ہیں، ان کے ہم بیانات قلم بند کرانا چاہتے ہیں عدالت کے سامنے، عدالت الاؤ کرے۔ تو یہ درخواست آ گئی ہے، اس پہ آرگومنٹس نیکسٹ تاریخ کو ہوں گے، یا عدالت جو ہے ہو سکتا ہے اس پہ خود فیصلہ کرے، بلکہ اس پہ آرگومنٹس کسی حد تک ہو چکے ہیں۔ جو پروسیکیوشن سائڈ ہے اس نے یہ آرگومنٹس دیے، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم جو ہے وہ ان کو لانا چاہتے ہیں۔ تو جو ڈیفنس کے وکیل ہیں اکرم قریشی صاحب، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اس موقع پر وہ ایسے جو یہ بیانات ریکارڈ کرانا چاہتے ہیں ٹرائل کے، اس لمحے پر وہ یہ گواہ جو ہے وہ نہیں لا سکتے۔ ان کا فرض تھا کہ یہ شروع میں جب جو تفتیش ہو رہی تھی اسی وقت یہ گواہ جو ہے وہ لاتے، لیکن اب جو لا رہے ہیں، اب یہ اپنا ملبہ جو انہوں نے کیس میں لکونہ چھوڑے ہیں وہ اب ملبہ جو ہے عدالت پر نہ ڈالیں، یہ خود ہی ان کو بھگتنا پڑے گا۔ اور یہاں پہ بشارت اللہ جو ہیں ان کی جانب سے بھی یہی کہا کہ اس کے جو اثرات ہوں گے یہ اب پروسیکیوشن کے بھگتنا پڑیں گے، اب اس جو سٹیج پہ یہ گواہ جو ہے وہ اس طرح نہیں لائے جا سکتے۔ تو اس درخواست پر دلائل مکمل ہو گئے تو عدالت جو ہے فیصلہ کرے گی کہ اگر آئندہ جو ہے وہ اس پر انہوں نے اس کو لانا ہے، اس کو شامل کر سکتے ہیں بطور گواہ، یا بطور گواہ جو ہے ان کو شامل نہیں کر سکتے۔ اب جو